अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको इस दुनिया की ऐसी अजीबो गरीब चीजें बताऊंगा कि आप हैरान रह जाएंगे और आपको लगेगा कि ये सब झूठ है, लेकिन मैं आपको उन चीजों के सबूत भी दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे घंटी के निशान को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस बर वक्त आपके पास पहुंच जाएं। नंबर 10, द रैबिट आइलैंड। नाज़रीन, जापान में एक आइलैंड है जिसका नाम ओकोनोशिमा है। इस जजीरे में हर तरफ खरगोश ही खरगोश नजर आते हैं। इस आइलैंड को वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान आर्मी ने केमिकल टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल किया था, जैसे कि पॉइजन गैस का टेस्ट करने के लिए, जिसको चाइना के खिलाफ इस्तेमाल करना होता था। कहा जाता है कि इस जहरीली गैस का अटैक करने से पहले उसका टेस्ट किया जाता था और वो टेस्ट उन खरगोशों के ऊपर किया जाता था। और इस आइलैंड पर इतने सारे रैबिट्स आर्मी ही लेकर आई थी ताकि वो जहरीली गैस का टेस्ट कर सकें और उसके साथ होने वाले असरात के बारे में जान सकें। लेकिन जब जंग खत्म हुई तो उन्होंने रैबिट्स को यहीं छोड़ा और खुद वापस चले गए। इस वजह से अब इधर इतने खरगोश हैं कि हर तरफ बस खरगोश ही नजर आते हैं और सैरो तफरी के लिए आए लोगों की तवज्जो का मरकज बने रहते हैं। नंबर 9, द पू पावर्ड बस। नाज़रीन, ये एक बस है जो ना तो डीजल पर चलती है और ना ही पेट्रोल पर, बल्कि इंतहाई अजीबो गरीब बात यह है कि ये इंसानी वेस्ट यानी कि इंसानी पाखाने के साथ चलती है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ये बस इंसानी वेस्ट और इंसानी पेशाब के साथ चलती है। इस बस का नाम बायो बस है जो पहली मर्तबा 2014 में साउथ वेस्ट इंग्लैंड में नजर आई। इसके अंदर 40 सीटें होती हैं और ये बायोमेथेन गैस से चलती है जो कि इंसानी पाखाने और पेशाब से पैदा होती है। इसके अंदर जाया शुदा खुराक भी डाल दी जाती है। इस बस के अंदर एक ऐसा सिस्टम लगाया गया है जिससे ये इंसानी वेस्ट को बायोमीथेन गैस में बदल देता है और फिर गाड़ी उस गैस से पावर लेकर चलती है। अब इस तरह की बसें यूरोप के कई इलाकों में नजर आती हैं। नंबर 8, पिग बीच। नाज़रीन, ठीक रैबिट आइलैंड की तरह इस दुनिया में एक ऐसी बीच भी है जिस पर सिर्फ और सिर्फ सूअरों का कब्जा है। ये आइलैंड बहामस में वाक़ है और सूअरों की कसीर तादाद की वजह से यहाँ लोग आबाद नहीं होते। सूअर हर वक्त समंदर में नहाते रहते हैं और सैरो तफरी के लिए आए लोगों की तवज्जो का मरकज बने रहते हैं। नंबर 7, एंटी परवर्ट हेयर स्टॉकिंग्स। नाज़रीन, चाइना हमेशा ही कुछ न कुछ अजीबो गरीब करता रहता है। इस बार उन्होंने एंटी परवर्टेड के नाम से एक मास्क बनाया जिसको औरतें टांगों पर पहनती हैं। इस मास्क पर मर्दों की तरह बाल होते हैं और चाइनी लड़कियां गर्मियों में जब निकर वगैरह पहनकर घर से निकलती हैं तो साथ में टांगों पर ये मास्क चढ़ा लेती हैं। उसका फायदा ये होता है कि वो मर्दों की अट्रैक्शन का मरकज नहीं बनती, बल्कि मर्द उनकी तरफ देखते भी नहीं। जाहिर बात है कि जब एक औरत की टांगों पर इतने बाल होंगे तो मर्द उसको क्यों देखेंगे। इस अजीबो गरीब इजाद के पीछे रीजन ये थी कि चाइना में रेप्स की तादाद बहुत बढ़ गई थी और औरतों को हिरासा करने के केसेस भी बहुत तेजी से बढ़ रहे थे। बस इसी चीज को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ये अजीबो गरीब इजाद की ताकि औरतें मर्दों की तवज्जो हासिल ना कर सकें। नंबर 6, माइक द हेडलेस चिकन। नाज़रीन, ये एक ऐसा मुर्गा था जो 18 महीने तक बगैर सर के जिंदा रहा। इस मुर्गे को कुदरत का करिश्मा भी कहा जाता है। ये मुर्गा 5 महीने का था जब इसके मालिक ने उसका सर काट दिया, लेकिन वो फिर भी जिंदा रहा। उसके मालिक ने कल्हाड़ा मारकर उसका सर अलग कर दिया था, लेकिन उससे उसकी शारद नहीं कटी थी और एक कान भी बच गया था और दिमाग की ज्यादातर नालियां भी एक साथ जुड़ी हुई थी।
جب اس کے مالک نے دیکھا کہ وہ سر کٹنے کے باوجود بھی زندہ ہے تو اس نے اس کو 18 مہینے تک ایسے ہی زندہ رکھا۔ وہ ایک ڈراپر کی مدد سے اس کو دودھ اور پانی پلاتا تھا۔ جب لوگوں کو اس کا پتہ چلا تو دور دور سے لوگ اسے دیکھنے آتے تھے اور اس مرغے کا مالک لوگوں سے پیسے لیتا تھا۔ اس نے 18 مہینے اس کی نمائش کی اور خوب پیسے کمائے۔ نمبر 5، The 5-year-old mother۔ لینا میڈینا نامی یہ لڑکی 1933 میں پیدا ہوئی اور میڈیکل ہسٹری میں اب تک وہ کم عمر ترین ماں بننے والی لڑکی ہے۔ اس لڑکی نے 5 سال 7 مہینے اور 21 دن کی چھوٹی سی عمر میں ایک بچے کو جنم دیا۔ لڑکی 2 سال کی عمر میں ہی بالغ ہو گئی تھی۔ 2 سال کی عمر میں ہی اسے پیریڈز آنا بھی سٹارٹ ہو گئے تھے۔ بچے کی پیدائش کے بعد امریکہ کے بہت سارے سائنسدانوں نے اس پر ریسرچ کرنا چاہی، لیکن گورنمنٹ نے لینا اور اس کے بچے کو مارل ڈینجر قرار دے کر کیس کو بند کر دیا۔ لیکن اس بچے کے باپ کا نام آج تک پتہ نہیں چل سکا۔ یہ کبھی پتہ ہی نہیں چل پایا کہ آخر اس بچی کو کس مرد نے پریگننٹ کیا تھا۔ نمبر 4، ڈاگز ود بلو ٹنگ، یعنی کہ نیلی زبان والے کتے۔ یہ کتے چائنا میں پائے جاتے ہیں اور ایک چینی دانشور کے مطابق یہ ڈریگن ڈاگ تھے جن کو دن بہت پسند ہوتا تھا لیکن رات سے وہ نفرت کرتے تھے۔ ایک رات اندھیرے سے تنگ آ کر اس نے آسمان کو چاٹنا شروع کر دیا تاکہ دھندلا پن ختم ہو سکے۔ اس دانشور کے مطابق خدا اس کتے سے ناراض ہو گیا اور سزا کے طور پر اس کی زبان کا رنگ نیلا کر دیا۔ نمبر 3، دا ہیومن باربی۔ اس لڑکی کے بارے میں تو ہو سکتا ہے کہ آپ جانتے ہوں کیونکہ 2012 سے اب تک وہ کافی دفعہ ٹرینڈنگ میں رہی ہے۔ اس لڑکی کا نام ویلیریا لوکیانووا ہے اور اس کا تعلق یوکرائن سے ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کی شکل ہو بہو باربی ڈول یعنی کہ گڑیا سے ملتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کئی ایک سرجریز کروانے کے بعد اس کی شکل ایسے ہوئی ہے، لیکن اس ماڈل کا دعویٰ ہے کہ وہ 100% نیچرل ہے، اس نے کبھی سرجری نہیں کروائی۔ نمبر 2، اینیملز کین بی لیفٹ اور رائٹ ہینڈڈ۔ ناظرین، جس طرح سے انسان لیفٹ ہینڈڈ اور رائٹ ہینڈڈ ہوتے ہیں ٹھیک اسی طرح جانور بھی ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ دائیں ہاتھ سے کام کرتے ہیں تو کچھ لوگ بائیں ہاتھ سے، اسی طرح جانور بھی کچھ دائیں پاؤں سے تو کچھ بائیں پاؤں سے کام کرتے ہیں۔ نمبر 1، دا بیسٹ اسپائی ان دا ورلڈ، یعنی کہ دنیا کا بہترین جاسوس۔ اس آدمی کی ہائٹ 58 سینٹی میٹر تھی۔ اس کا نام رچ بورے تھا اور اس کی کامیابی کا راز اس کا چھوٹا قد تھا۔ ناظرین، فرانسیسی ریولوشن کے دوران سب سے بڑا رول اس جاسوس نے پلے کیا تھا۔ اسے کوئی ساتھی اٹھا کر دشمن کے علاقے میں چھوڑ دیا کرتا تھا اور دشمن یہی سمجھتا تھا کہ کسی بچے کو اٹھایا ہوا ہے۔ دشمن کے علاقے میں جا کر وہ ساری انفارمیشن جمع کرتا اور اپنے فوجیوں تک پہنچا دیتا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ کے پاس پہنچ جائیں۔